बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज एक ख़ास दुआ है सब की ज़रूरतों को मद्देनज़र रखते हुए। ए अल्लाह, दुनिया के सब सखी, सब बादशाह, सब मांगने वालों से तंग आ जाते हैं और दे देकर थक जाते हैं। ए अल्लाह, एक तू ही अकेला ऐसा है जो मांगने वालों से तंग नहीं आता और दे देकर भी कभी नहीं थकता। ए अल्लाह, तुझसे जितना मांगे तो उतना खुश होता है। दुनिया के सब सखी अफराद और बादशाहों के दरवाजे एक ख़ास वक्त के बाद बंद हो जाते हैं, लेकिन तू वो शहंशाह है जिसके दरवाजे मांगने वालों के लिए हर लम्हे और हर वक्त खुले रहते हैं। ए अल्लाह, दुनिया के सब लोग अपनी औकात के मुताबिक देते हैं, लेकिन तू वाहिद है जो कि अपनी शान के मुताबिक अता करता है। ए अल्लाह, मैं तुझसे अपने लिए, अपने सब भाइयों बहनों, वालिदैन, दोस्त अहबाब और सारी उम्मत मुस्लिमा के लिए खैर बरकत और भलाई का सवाल करती हूँ। ए अल्लाह पाक, हमें दुनिया और आखिरत की तमाम भलाइयाँ अता कर और हमें जहन्नुम के अजाब से बचा। ए अल्लाह, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, उनकी आल पर और उनकी पैरवी करने वाले सब मुसलमानों पर रहमत और बरकत नाजिल फरमा। आमीन। आज इंशाल्लाह सूरह हज की आयत नंबर 16 से स्टार्ट करेंगे। इसका तर्जुमा और तफसीर तफहीमुल कुरान से बयान करूंगी जो अहले सुन्नत जमात के लिए है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ऐसी ही खुली खुली बातों के साथ हमने इस कुरान को नाजिल किया है और हदायत अल्लाह जिसे चाहता है देता है। आयत नंबर 17, जो लोग ईमान लाए और जो यहूदी हुए और साबई और निसारा और मजूस और जिन लोगों ने शिरक किया, उन सब के दरमियान अल्लाह क़यामत के रोज़ फैसला कर देगा। हर चीज़ अल्लाह की नज़र में है। इसकी तफसीर है, यानी मुसलमान जिन्होंने अपने अपने ज़माने में खुदा के तमाम अम्बिया और उसकी किताबों को माना, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जिन्होंने पिछले अम्बिया के साथ आप पर भी ईमान लाना कबूल किया। इनमें सादुकुल ईमान भी शामिल थे, और वो भी थे जो मानने वालों में शामिल तो हो जाते थे मगर किनारे पर रहकर बंदगी करते थे और कुफ्र व ईमान के दरमियान तज़बज़ब थे। इसकी तशरीह के लिए मुलाज़ा तफ़हीमुल कुरान जिल्द अव्वल अल-निसा हाशिया नंबर 72। साबई के नाम से कदीम ज़माने में दो ग्रोह मशहूर थे। एक हज़रत यहया अलैहिस्सलाम के पैरों जो बलाई इराक यानी अल जज़ीरा के इलाके में अच्छी खासी तादाद में पाए जाते थे, और हज़रत यहया अलैहिस्सलाम की पैरवी में इस्तबाक़ के तरीके पर अमल करते थे। दूसरे सितारा परस्त लोग जो अपने दीन को हज़रत शेष और हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम की तरफ मंसूब करते थे और अनासिर पर स्यारों की और स्यारों पर फरिश्तों की फरमारवाई के कायल थे। उनका मरकज़ हरान था और इराक के मुख्तलिफ हिस्सों में इनकी शाखें फैली हुई थीं। ये दूसरा ग्रोह अपने फ़लसफ़ा व साइंस और फ़न तिब के कमालात की वजह से ज़्यादा मशहूर हुआ है, लेकिन अगलब ये है कि यहाँ पहला ग्रोह मुराद है, क्योंकि दूसरा ग्रोह ग़ालिबन नुज़ूल कुरान के ज़माने में इस नाम से मौसूम न था। इसकी तशरीह के लिए मुलाज़ा तफ़हीमुल कुरान अल माइदा हाशिया नंबर 36। मजूस यानी ईरान के आतिश परस्त जो रोशनी और तारीकी के दो खुदा मानते थे और अपने आप को जरदुश्त का पैरो कहते थे। उनके मजहब व इखलाक को मुज़्ज़त की गुमराहियों ने बुरी तरह मस्क करके रख दिया था, हत्ता कि सगी बहन से निकाह तक उनमें रवाज पा गया था। जिन लोगों ने शिरक किया, अरब और दूसरे ममालिक के मुशरिकीन जो मज़कूरा बाला ग्रोहों की तरह किसी ख़ास नाम से मौसूम न थे, कुरान मजीद उनको दूसरे ग्रोहों से मुमीज़ करने के लिए मुशरिकीन और अल्लज़ीना अशरकू के इस्तिलाही नामों से याद करता है, अगरचे अहले ईमान के सिवा बाकी सब के ही अकायद व अमाल में शिरक दाखिल हो चुका था। आयत में जो लफ्ज़ है क़यामत के रोज़ फैसला कर देगा, यानी खुदा के बारे में मुख्तलिफ इंसानी ग्रोहों के दरमियान जो झगड़ा है उसका फैसला इस दुनिया में नहीं होगा बल्कि क़यामत के रोज़ होगा। वहीं इस बात का दो टोक फैसला कर दिया जाएगा कि इनमें से कौन हक पर है और कौन बातिल पर।
اگرچہ ایک معنی کے لحاظ سے یہ فیصلہ اس دنیا میں بھی خدا کی کتابیں کرتی رہی ہیں، لیکن یہاں فیصلے کا لفظ جھگڑا چکانے اور فریقین کے درمیان عدالت کرنے کے معنی میں استعمال ہوا ہے، جبکہ ایک کے حق میں اور دوسرے کے خلاف باقاعدہ ڈگری دے دی جائے۔ آیت نمبر 18، کیا تم دیکھتے نہیں ہو کہ اللہ کے آگے سرب سجود ہیں وہ سب جو آسمانوں میں ہیں اور جو زمین میں ہیں، سورج اور چاند اور تارے اور پہاڑ اور درخت اور جانور اور بہت سے انسان اور بہت سے وہ لوگ بھی جو عذاب کے مستحق ہو چکے ہیں، اور جسے اللہ ذلیل و خوار کر دے اسے پھر کوئی عزت دینے والا نہیں ہے۔ اللہ کرتا ہے جو کچھ چاہتا ہے۔ یہ آیت سجدہ ہے، پلیز یہاں جو بھی سن رہا ہے سجدہ ضرور کر لیجئے گا۔ اس کی تفسیر ہے یعنی فرشتے، اجرام فلکی اور وہ سب مخلوقات جو زمین کے ماورا دوسرے جہانوں میں ہیں، خواہ وہ انسان کی طرح ذی عقل و ذی اختیار ہوں یا حیوانات، نباتات، جمادات اور ہوا اور روشنی کی طرح بے عقل و بے اختیار، یعنی وہ جو محض مجبوراً ہی نہیں بلکہ بالارادہ اور بطور رغبت بھی اس کو سجدہ کرتے ہیں۔ ان کے مقابلے میں دوسرا انسانی گروہ جس کا بعد کے فقرے میں ذکر آ رہا ہے، وہ ہے جو اپنے ارادے سے خدا کے آگے جھکنے سے انکار کرتا ہے، مگر دوسری بے اختیار مخلوقات کی طرح وہ بھی قانون فطرت کی گرفت سے آزاد نہیں ہے اور سب کے ساتھ مجبوراً سجدہ کرنے والوں میں شامل ہے۔ اس کے مستحق عذاب ہونے کی وجہ یہ ہے کہ وہ اپنے دائرہ اختیار میں بغاوت کی روش اختیار کرتا ہے۔ جو عذاب کے مستحق ہو چکے ہیں، مطلب یہ ہے کہ اگرچہ ان مختلف گروہوں کے جھگڑے کا فیصلہ تو قیامت ہی کے روز چکایا جائے گا، لیکن کوئی آنکھیں رکھتا ہو تو وہ آج بھی دیکھ سکتا ہے کہ حق پر کون ہے اور آخری فیصلہ کس کے حق میں ہونا چاہیے۔ پوری کائنات کا نظام اس بات پر شاہد ہے کہ زمین سے آسمانوں تک ایک ہی خدا کی خدائی پورے زور اور پوری ہماگیری کے ساتھ چل رہی ہے۔ زمین کے ایک ذرے سے لے کر آسمان کے بڑے بڑے سیاروں تک سب ایک قانون میں جکڑے ہوئے ہیں، جس سے بال برابر بھی جنبش کرنے کا کسی کو یارہ نہیں ہے۔ مومن تو خیر دل سے اس کے آگے سر جھکاتا ہے، مگر وہ دہریہ جو اس کے وجود تک کا انکار کر رہا ہے اور وہ مشرک جو ایک ایک بے اختیار ہستی کے آگے جھک رہا ہے، وہ بھی اس کی اطاعت پر اسی طرح مجبور ہے جس طرح ہوا اور پانی کسی فرشتے، کسی جن، کسی نبی اور ولی اور کسی دیوی یا دیوتا کے پاس خدائی کی صفات اور اختیارات کا ادنا شائبہ تک نہیں ہے کہ اس کو الوہیت اور معبودیت کا مقام دیا جا سکے یا خداوند عالم کا ہم جنس یا مثیل ٹھہرایا جا سکے۔ کسی قانون بے حاکم اور فطرت بے صانع اور نظام بے ناظم کے لیے یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ اتنی بڑی کائنات کو وجود میں لا سکے اور باقاعدگی کے ساتھ خود ہی چلاتا رہے اور قدرت و حکمت کے وہ حیرت انگیز کرشمے دکھا سکے جو اس کائنات کے گوشے گوشے میں ہر طرف نظر آ رہے ہیں۔ کائنات کی یہ کھلی کتاب سامنے ہوتے ہوئے بھی جو شخص انبیاء کی بات نہیں مانتا اور مختلف خود ساختہ عقیدے اختیار کر کے خدا کے بارے میں جھگڑتا ہے، اس کا برسر باطل ہونا آج بھی اسی طرح ثابت ہے جس طرح قیامت کے روز ثابت ہوگا۔ آیت میں لفظ ہے اسے پھر کوئی عزت دینے والا نہیں ہے۔ یہاں ذلت اور عزت سے مراد حق کا انکار اور اس کی پیروی ہے، کیونکہ اس کا لازمی نتیجہ ذلت اور عزت ہی کی شکل میں ظاہر ہونا ہے۔ جو شخص کھلے کھلے اور روشن حقائق کو آنکھیں کھول کر نہ دیکھے اور سمجھانے والے کی بات بھی سن کر نہ دے، وہ خود ہی ذلت و خواری کو اپنے اوپر دعوت دیتا ہے اور اللہ وہی چیز اس کے نصیب میں لکھ دیتا ہے جو اس نے خود مانگی ہے۔ پھر جب اللہ ہی نے اس کو پیروی حق کی عزت نہ دی تو اب کون ہے جو اس کو اس عزت سے سرفراز کر دے؟ آیت میں لفظ ہے اللہ کرتا ہے جو کچھ چاہتا ہے، یعنی یہاں سجدہ تلاوت واجب ہے اور سورہ حج کا یہ سجدہ متفق علیہ ہے۔ سجدہ تلاوت کی حکمت اور اس کے احکام کے لیے ملاحظہ ہو تفہیم القرآن جلد دوم، الاعراف، حاشیہ نمبر 157۔
آج تک کے لیے بس اتنا ہی. نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 19 سے سٹارٹ کریں گے. تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.